हाँ जी, गैर मुनज़्ज़म हजूम तो मदारी भी इकट्ठा कर लेता है, और जो सवाल है वो क्या सवाल है जो हमें उठाना चाहिए? हम सिर्फ मशीन और मशीन के पुर्जों पे सवाल उठाते हैं। तनूली का मैं आप पता चलूँ कि ये एक सोशल फिगर हैं माशरे को भी, कि इस वक्त माशरे में क्या हो रहा है। वोटर की बात की जाए कि वोटर किस तरफ जा रहे हैं और इनका क्या कहना है, और ये वोटर्स को क्या पैगाम देते हैं चीज़ों को, हालात को सामने रखते हुए। जी हाँ सईद। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। सबसे पहले तो शुएब भाई मैं आपका इंतहाई अहम पैगाम जो मैं देना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमें किसी भी सूरत में इस इलेक्शन के अंदर नफ़रतें नहीं फैलानी। हमने मोहब्बत का प्रचार करना है, हमने पुरअमन रहना है, और हर एक का जमहूरी हक़ है वो जिसको चाहे वोट कास्ट कर दे, जो जिसको बेहतर समझता है उसके हक़ में वोट कास्ट कर दे। ये जो चीज़ें अभी चल रही हैं कि नफ़रत फैलाई जा रही है, एक दूसरे को तरह तरह के बुरे अलक़ाबात से याद किया जा रहा है, एक दूसरे के ख़िलाफ़ गलत राय कायम की जा रही है, तो ये एक जमहूरी प्रोसेस है। इलेक्शन एक जमहूरी प्रोसेस है, इसके अंदर हर एक देखें बाज़ ये अफवाहें चल रही हैं, बाज़ हमारी कौम या लोग ये मुल्क ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान को जो है ये तरक्की नहीं कर सका। देखिए इसी के साथ मेरा आपसे यही सवाल है कि तरक्की नहीं कर सका, हमने तो बतौर मीडिया या एज़ा शहरी, हमने सिटीज़न नेशनल पर भी चीज़ों, इंटरनेशनल पर भी देखते हैं कि ठीक है बाज़ अक़वाम जो है तेज़ी से उन्होंने तरक्की की है। पाकिस्तान ने अगर कौम को कैसे ट्रेन करें उनका भी एक बड़ा रोल है, और नौजवानों को क्या पैगाम देते हैं? देखिए जी शुएब भाई, पाकिस्तान के बने हुए तो 75 साल हो गए हैं ना जी, तो जिसमें तकरीबन 20 साल अमरीत का दौर रहा है, बाकी टाइम जमहूरी हुकूमतें रही हैं, तो मसाइल हर दौर में रहे हैं और मसाइल आगे भी रहेंगे। लेकिन जिस वक्त ये मुल्क अलहदा हुए तो इसके पास क्या वसाइल थे, और आज हमें मतलब इन चीज़ों को भी देखना चाहिए कि 47 में जब हम अलहदा हुए हैं तो हमारे पास क्या वसाइल थे और आज हमारे पास क्या वसाइल हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्क में तमाम वो बुनियादी ज़रूरतें, मुकम्मल इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, नहरी निज़ाम मौजूद है, ज़री निज़ाम मौजूद है। सिर्फ मसला ये है कि हमारे मुल्क में करप्शन और लूट मार है। जी आपसे यही पूछते हमारे देखें जो सरकारी ब्यूरोक्रेसी है, तो सियासियों का तो हम लोग नाम लेते हैं कौम, लेकिन ब्यूरोक्रेसी भी आप देखते हैं कि इदारे में कि जिधर जाते हैं उनके लोगों के काम नहीं होते। जी बिल्कुल, इदारों में तो बहुत बड़ी करप्शन है, पेपर करप्शन है, इदारों में ही तो असल लूट मार है ना जी। सियासतदान अपनी जगह पे, लेकिन जितनी बड़ी करप्शन हमारे इंस्टीट्यूट्स, हमारे इदारों में है, जो हमारी मुल्क की जड़ों को खोखला कर रहे हैं, जो हमारे मुल्क की बुनियादों को खोखला कर रहे हैं, पार्टीज़ के अंदर भी करप्शन है। कौम को, इदारों को क्या करना चाहिए? देखें लोगों में इस वक्त हम देख रहे हैं बतौर मीडिया पर्सन के अवाम में मायूसी है। देखें बहुत बड़ी मायूसी है, नौजवानों में मायूसी है कि मुल्क को अभी आईटी का दौर है। देखें आईटी के दौर से अभी आईटी इतनी आम हो गई है, ज़्यादा हो गई है कि अगर इसमें हमारा मुल्क या नौजवान आगे नहीं बढ़ सकते तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी गलती है और नाकामी है। शुएब भाई बिल्कुल कौम को सवाल उठाना चाहिए, बेहंगम हजूम नहीं बनना चाहिए। आप उन तमाम सियासी जमातों, गैर सियासी इदारों और सिस्टम के तमाम बुनियादी इदारों पर सवाल उठाएं कि उन्होंने 75 साल में पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के लिए क्या आसानियाँ पैदा की हैं, या कहाँ आसानियाँ पैदा की हैं, कहाँ मुश्किलात पैदा की हैं। मसलन 75 साल हो गए हैं इस मुल्क को बने हुए, अक्सर आवाम को आज भी अच्छी तालीम, बेहतर इलाज, अपने घर और ज़िंदगी की दीगर बुनियादी सहूलियात आसानी से दस्तयाब हैं। क्या पाकिस्तान का इन्हिसार हर साल IMF पे बढ़ रहा है या कम हो रहा है? क्यों हम 75 सालों में चीन की तरह माशी तौर पर अपने पाँव पे खड़े नहीं हो सके? तो ये वो सवाल हैं जो आवाम को ज़रूर उठाने चाहिए, और माशी कारकर्दगी और आवाम का म्यार ज़िंदगी बेहतर बनाने के लिए क्या किरदार अदा किया है इदारों ने, क्या पॉलिसीज़ बनाई हैं। तो सवाल जब तक कौम नहीं उठाएगी, मुस्बत सवाल, एक तो ये है कि हमारा सवाल मुल्क में अनारकी फैलाने के लिए, नफ़रत फैलाने के लिए, एक पॉलिटिकल पार्टी को
سپورٹ کرتے ہوئے اس حد تک چلے جاتے ہیں ہم لوگ کہ ہم ان سے ہی اپنی امیدیں لگا دیتے ہیں کہ فلاں آئے گا تو ملک کی تقدیر بدلے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک سعید خان آپ نے بالکل اچھی بات کی ہے. ہمارا جب تک میں نہیں بدلوں گا اپنے آپ کو، میں اپنے آپ کو نہیں بدلوں گا، یہ نظام کسی بھی صورت میں نہیں بدلے گا. تو ہم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم بلائنڈ فالوورز ہیں، جس کے پیچھے چلتے ہیں اس کی اندھی تقلید کرتے ہیں. اچھا سعید خان صاحب، آپ سے یہی پوچھ رہے ہیں ہم، اچھا ایک ایسی سوال کی طرف کہ تمام پولیٹیکل پارٹی اعلانات کر رہے ہیں، ہم نے بھی دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہے، اعلانات ہوتے رہے. بات یہ ہے کہ اس اعلان کے اندر اکنامک کنڈیشن کی بات کریں تو اکنامک کنڈیشن آپ نے دیکھنی ہے کہ آپ کی پالیسی کیا ہے نیشنل انٹرنیشنل لیول پر. تو اگر یہی مذاق چلتا رہا، میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو بات یہ ہے کہ پھر جینا عوام کے لیے اور مشکل ہو جائے گا. اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ شعیب بھائی، یہاں صرف اور صرف ہمارے سیاستدان جو ہیں یہ سیٹس کے اصول کے لیے، اسمبلیز میں پہنچنے کے لیے بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں، بڑے بڑے اجارہ دار ہیں. اپنی انڈسٹریز بڑھانے کے لیے، اپنے وسائل بڑھانے کے لیے اس طاقت کو حاصل کرتے ہیں اور اس سے اپنے مضمون مقاصد پورے کرتے ہیں. اب دیکھیں دنیا میں یہ ہے کہ جہاں ایک ایم پی اے بنتا ہے، ایم این اے بنتا ہے، یہ لیجسلیٹرز ہیں، یہ پالیسی میکرز ہیں. ان کا کام پالیسیز بنانا ہے، ان کا کام ایسے پروجیکٹس لانا ہے جس سے پوری قوم کو فائدہ ہو. اب ایک ایم پی اے تو اس کا کام گلی نالا نلکی ٹوٹی یہ وہ نہیں ہے. آپ نے اس میں شمولیت اختیار کی ہے، تو آپ سے بھی یہی پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے پارٹی کو جوائن کرنے کا بنیادی مقصد؟ کسی پولیٹیکل پارٹی سے ساری زندگی کوئی تعلق نہیں رہا. میں ایک سوشل ورکر ہوں اور میں اپنی کیپیسٹی میں اپنے شہر کے لیے، اپنے علاقے کے لیے، اپنے ملک کے لوگوں کے لیے اجتماعی آواز مسائل پہ اٹھاتا رہا ہوں. آج بھی اٹھاتا رہوں گا، کل بھی اٹھاتا رہوں گا. تو میں نے ایک گروپ جوائن کیا ہے، سردار گروپ جوائن کیا ہے. میں نے اس بنیاد پہ جوائن کیا ہے کہ میں بھی ایک بلدیاتی نمائندہ ہوں اور بلدیاتی نمائندوں کے مسائل جو ہیں گلی محلے کے، ان کے حل کے لیے ان کا اوپر کسی نہ کسی پولیٹیکل گروپ سے ایفیلیشن انتہائی ضروری ہوتی ہے. تو میں نے بھی اس بنیاد پہ اس دفعہ سردار گروپ جوائن کیا ہے تاکہ ہم اپنے گراس روٹ لیول پہ اپنے جو چھوٹے موٹے مسائل ہیں، بلدیات سے ریلیٹڈ جو مسائل ہیں، ان کے حل کے لیے ایک گروپ کا حصہ رہیں تاکہ لوگوں کو چھوٹے چھوٹے جو گلی محلوں کے مسائل ہیں اس حوالے سے ہمارے جو ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں ڈپارٹمنٹس کو ڈائریکشن دیں اور لوگوں کے گلی محلے کی سطح کے چھوٹے موٹے مسائل جو ہیں وہ حل ہو سکیں. کا ہمارا یہی مقصد تھا کہ جو قوم ہے وہ قوم بنے، نہ کہ وہ ہجوم بنے، جس سے ہماری نیشنل اور انٹرنیشنل سطح پر ہماری ملک کی، پاکستان کی انسلٹ ہو. انہوں نے بتایا کہ ہم مسلمان ہیں، مسلمان تو الحمدللہ ہیں بالکل، لیکن مسلمان سے بھی اوپر اگر جائیں تو ہم تمام لوگ انسان ہیں. اگر انسان کو ایک سوچیں ہم تو انسانیت کا ہی، تو اس کا یہی تقاضا ہے کہ یہ چیزیں ہوتی رہیں گی، اختلافات رکھیں، لیکن بات یہ ہے کہ اپنی بےزتی، اپنی انسلٹ نہ کروائیں. شکریہ.